दफ़ा ये करना चाहता हूँ कि सैयदा आयशा नजीब तरफ़ैन है, जो इन्होंने बात की है ना कि बाप भी साहबी और दादा भी, ये बात याद रखनी चाहिए तमाम सामीन को भी। हजरत अबू बकर वो वाहिद साहबी हैं जिनकी 4 नस्लें साहबी हैं, यानी वालिद भी साहबी, बेटा भी साहबी और पोता भी साहबी और खुद भी साहबी। और सानी असनैन इज़ हुमा फिल गारी इज़ यक़ूलु लिस्साहिबी, नवासा भी साहबी, अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर, यानी 4 पुश्ते साहबी हैं, ये वाहिद साहबी हैं। और अल्लाह ताला इनको सहाबियत का लक़ब, एक तो ये है जिनको हम देते हैं कि जिसने रसूलुल्लाह को देख लिया वो सहाबी है, इनको अल्लाह कह रहा है सानी असनैन इज़ हुमा फिल गारी इज़ यक़ूलु लिस्साहिबिही, सहाबी का लक़ब इनको इनके वालिद को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिया। और दूसरी तरफ इनकी जो वालिदा उम्मे रुमान है, उनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पता है क्या है कि जिसने जन्नत की कोई हूर देखनी हो आयशा की माँ को देख ली, जिसकी माँ की ये फजीलत है। फिर इन्होंने जो वो सबज रेशमी टुकड़े की तस्वीर की बात बयान की है ना, उसके अंदर हजरत आयशा ने यहाँ पे तो ये कहा था कि जो आप देखते हैं मैं नहीं देखती, तो लेकिन दहिया कल्बी को एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़ा हुआ हजरत आयशा ने देखा, कहा आप दाहिया कल्बी से बातें कर रहे थे, वो ऊपर थे आप नीचे थे, आपने घोड़े के ऊपर इस तरह बिला तकल्लुफ खड़े थे। कहा तुझे नहीं पता वो जिब्रील अमीन थे, दाहिया कल्बी की शक्ल में आए थे और तुझे सलाम कह रहे थे। तो हज़रत आयशा ने फिर सलाम कहा, इसका मतलब है जिब्रील अमीन एक मरतबा सलाम नहीं लेके आए। अम्मी आयशा ने खुद अपने चंद फजाइल बयान किए खुद कि मुझे जो 9 फजीलतें दीगर दुनिया की औरतों पे हासिल हैं, फहर से नहीं बता रही, लेकिन ये कुदरती बात है हासिल है। एक तो मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हूँ, दूसरी बात ये है कि मैं वाहिद बीवी हूँ कि जिसके हुजरे के अंदर रसूलुल्लाह महवे इस्तराहत होते, मेरे पास लेटे होते तो वही नाज़िल हो जाती, और किसी उम्मुल मोमिनीन के पास इस तरह वही नहीं आई। और फिर हजरत आयशा ने कहा मैं वो हूँ कि जिनके हाथों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, और मैं वो हूँ कि जिनके हुजरे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दफन हुए, और मैं वो हूँ कि जिनका लुआबे दहन आखिरी वक्त में, इंशाल्लाह इसकी तफसील बयान करेंगे, आखिरी वक्त में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुआब के साथ मिल गया। ये अम्मी आयशा खुद अपनी फजाइल बयान कर रहे हैं। और आज दुख और अफसोस की बात है, मैं इल्म फजल की तरफ आता हूँ। दुख और अफसोस की बात है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था मन सब्बा सहाबी, जो मेरे साहबी को बुरा भला के उस पर अल्लाह की, फरिश्तों की और जमी इंसानियत की लानत होती है। एक आम फहम सी बात है, आज ये बात भी समझने की जरूरत है। मैं आपको या आप मुझे काफिर के या बेईमान के, तो हम में से एक बंदे का काफिर होना यकीनी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि कोई अपने भाई को काफिर कहे ना, वो काफिर नहीं है ना, तो वापस आ जाता बंदे के ऊपर वो इल्जाम पलट जाता है। तो जो बदबख्त सहाबा के ईमान के ऊपर शुबा करते हैं या सहाबा को काफिर कहते हैं या इस तरह की अज़वाजे मुतहरात के ऊपर कीचड़ उछालते हैं, आप बताइए उनका ईमान, ये अल्लाह की सुन्नत है कि कोई बंदा किसी सहाबी के बारे में जो इल्जाम दे, अला इन्नहुम हुमुस सुफा, साहबा को कहा ना कि ये बेवकूफ, अल्लाह ने कहा नहीं ये नहीं तुम बेवकूफ हो। उन्होंने साहबा का मजाक उड़ाया, अल्लाह ने कहा अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह तुम्हारा मजाक उड़ाएगा। तो एक हमें ये एहतियात जरूर करनी चाहिए मुआशरे के अंदर कि किसी सहाबी के बारे में, साहबा का आपस में जो स्टेटस है, आपस में जो उनका मकाम है, वो हम पल्ला, क्लास में फर्क है लेकिन क्लास सेम है। हज़रत अबू बकर का दर्जा आला है बाकी साहबा से, लेकिन एक क्लास तो सेम है ना कि सबने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें दर्जे ऊपर दर्जात। अगर वो आपस में एक दूसरे का कोई बात कर देते हैं, वो बशरी तकादे की है, उसको बाद में कोट करना, ये उम्मती गलत रंग देना, ये बड़ा नाजायज बात है। उम्मती को कभी ये नहीं कहना चाहिए कि वो, जहां तक आपने इल्म फजल की बात की है ना, तो अम्मी आयशा के बारे में इजमा उम्मत भी है, इमाम ज़ोहरी का कौल भी है, दीगर इम्मा का कौल है कि अम्मी आयशा से बड़ा फ़कीह और आलम उम्मत में औरतों में कोई नहीं है। और इमाम ज़ोहरी ने तो यहाँ तक कहा जमी असहाब और जमी उम्महातुल मोमिनीन का इल्म जमा कर दिया जाए, अम्मी आयशा के इल्म से थोड़ा है। आप मुझे बताएं अमेरिका के अंदर या यूरोप के अंदर जिस वक्त औरत को शख्स करार देने की, अभी औरत को शख्स करार दिया गया 19वीं सदी में, आपको पता औरत को वोट का हक कब मिला, औरत को विरासत का हक कब मिला, जिस वक्त ये बहस हो रही थी कि औरत तलीम ले सकती है कि नहीं ले सकती, आज से 14 सदियां पहले अम्मी आयशा वहां पे साहबा को तलीम दे रही हैं। इस्लाम के अंदर तो औरत पहली मुअल्लिमा अम्मी आयशा है। अम्मी आयशा से जितने मसले साबित हैं कुरान और सुन्नत के, शायद किसी अम्मी आयशा से सिर्फ रिवायत करदा जो अहादीस है उनकी तादाद 2210 है, 2210। और अगर आप मुकर्ररात बुखारी शरीफ की निकाल दें, यानी जो बार बार हदीसें रिपीट होती हैं, तो आप बताएं बुखारी शरीफ में कितनी हदीसें हैं? यानी अकेली अम्मी आयशा की रवायात 2210 से ज्यादा है। कितना बड़ा इल्म का एक समुंदर है अम्मी आयशा। और अम्मी आयशा की जात के अंदर ना एक चीज बहुत है जिसकी तरफ इन्होंने हल्का सा हवाला भी किया कि उर्वा जो उनके नवासे का, उर्वा भी हैं जो अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर भी हैं, वो खुद बयान करते हैं। उर्वा कहते हैं एक दिन मैंने देखा
امی عائشہ کے ہاتھ میں 70,000 کا ایک رومال آیا, 70,000 اس میں درہم موجود ہے اور ایک رومال میں ہے. انہوں نے ایک ہی وقت میں 70,000 درہم انفاق کیا اور رومال جا کے کھڑی ہو گئی. پھر عبداللہ ابن زبیر نے 1,00,000 درہم بھیجا, تو 1,00,000 درہم ایک ہی لمحے میں خرچ کر کے, یعنی ایک ہی وقت میں ایک ہی نشست میں ختم کیا. تو عبداللہ ابن زبیر کے منہ سے یہ الفاظ نکل گئے کہ امی عائشہ کے ہاتھ کو ذرا روکنا پڑے گا. تو امی عائشہ ان سے ناراض ہو گئی اور ان سے کہا میں قسم کھا لی میں آج کے بعد اس سے کلام نہیں کروں گی. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ننیالی رشتہ دار آئے, انہوں نے سفارش کی, تو امی عائشہ نے پھر قسم کا کفارہ ادا کر کے ان سے دوبارہ بات کرنا شروع کی. ایک مرتبہ حالت روزے میں ہے, امیر معاویہ نے 1,00,000 درہم بھیجا, حالت روزہ ہے, تو 1,00,000 درہم پھر انفاق کرنا شروع کر دیا. خادمہ کہتی ہے آپ نے افطاری کے لیے رکھ لینا تھا. تو امی عائشہ کہتی ہے تو انہیں بتا دینا تھا تو میں رکھ لیتی. اور ایک مرتبہ ایسا واقعہ ہوا کہ گھر کے اندر صرف روٹی کا ایک ٹکڑا موجود ہے. مانگنے والی آئی, آج بھی روزے سے ہے, مانگنے والی آئی, خادمہ کو کہتی ہے اس کو دے دو. کہا روٹی کا صرف یہی ٹکڑا آپ کی افطاری کے لیے, پھر نہ کہنا پہلے آپ مجھے کہتی رہتی ہیں بتا دینا تھا. کہا میں کہتی ہوں دے دو, جب افطاری آئے گی دیکھی جائے گی. پھر کیا ہوا کہ افطاری کے وقت کسی نے گوشت بھیج دیا, تو امی عائشہ نے کہا یہ دیکھو روٹی کے بدلے میں دنیا میں بھی گوشت مل رہا ہے. تو امی عائشہ کا جو طرز انفاق فی سبیل اللہ یہ کہاں سے اخذ کیا؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور جو پیار اور محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شاہ صاحب نے بیان کیا نا کہ دوڑ لگانا, امی عائشہ کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی زیادہ قربت تھی کہ آپس میں مذاق کیا کرتے تھے. کئی مرتبہ, ایک مرتبہ حضرت عائشہ کے سر میں درد تھا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی آخری بیماری کے ایام میں تھے. تو رسول اللہ نے کہا تو پریشان کیوں ہوتی ہے عائشہ, اگر تو فوت ہوگی میں تجھے اپنے ہاتھ سے دفناؤں گا, کفناؤں گا, غسل دوں گا. یہاں سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ میاں بیوی کا جو تعلق ہے نا وہ مرنے سے ختم نہیں ہوتا. یہ بات بھی غلط العام ہے معاشرے میں کہ میاں بیوی کا تعلق ختم ہو گیا. حضرت فاطمہ کو کس نے غسل دیا؟ حضرت علی نے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں اگر تو فوت ہوگی میں تجھے اپنے ہاتھ سے غسل دوں گا, کفناؤں گا, دفناؤں گا, جنازہ پڑھوں گا. تو امی عائشہ آگے مسکرانا شروع ہوگی. کہا آپ تو مجھے لگتا ہے کہ میری وفات پہ خوش ہوں گے اور اسی حجرے میں ایک اور بیوی کو لے آئیں گے. یعنی ایک انداز تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات پہ بے اختیار تبسم فرمایا. ایک مرتبہ حضرت عائشہ عمر میں تو کم تھی نا, 9 برس کی عمر میں رخصتی ہو گئی, اور جب وہ آئی نا ان کے پاس ظاہر ہے بچپن کے کچھ کھلونے موجود تھے, ایک گھوڑا بھی تھا. تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی حاضر جوابی کے نا بڑے لوگوں میں ذکر کیا کرتے تھے عائشہ کی ذہانت کا. اور یہ جو شاہ صاحب نے بات کی ہے نا, یہ یقین ماننے ہمارے معاشرے میں تو تکلف ایسا ہے, ہم لوگوں کے سامنے اپنی بیوی کی تعریف کر دینا, لوگ عجیب و غریب القاب دینا شروع کرتے ہیں, یار یہ بیوی کے نیچے لگا ہوا, یا ایک خاص ایک ٹرم. تو رسول اللہ تو سب لوگوں کے سامنے, شاہ صاحب نے حدیث بیان کیا ہے, کس سے محبت ہے؟ عائشہ سے. سارے صحابہ کے سامنے کہہ رہے ہیں, اور اس مردوں میں سے عائشہ کے باپ سے, یہ نہیں کہا ابو بکر سے, یہ نہیں کہا صاحب غار سے, کیا کہا عائشہ کے باپ سے. تو حضرت عائشہ ایک مرتبہ گھوڑے سے کھیل رہی ہیں, ان گھوڑے کے پر تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عائشہ یہ گھوڑا؟ کہا جی یہ اللہ کے رسول یہ گھوڑا. کہا گھوڑوں کے تو پر نہیں ہوتے. تو آگے سے فٹ کہتی ہیں حضرت سلمان کے گھوڑوں کے پر آئے تھے کہ نہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانا شروع ہو گئے کہ یہ کیسی حاضر جوابی ہے. اور کہاں سے کہاں ملائی بات. بالکل. اور یہ حضرت صفیہ کا جو شاہ صاحب نے واقعہ بیان کیا نا, امی عائشہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ آپ یہ پیالہ بھیجیں, پیالہ آپ نے توڑا, پیالے کے بدلے پیالہ دینا پڑے گا. حضرت عائشہ کے گھر سے وہ تھالی لے گئے. ہماری آج کی خواتین کے لیے علامہ صاحب کی ان کے لیے کیا ہے, ان کی سیرت, ان کی اسوا, ان کی زندگی کس طریقے سے ایک رول ماڈل ہے ہماری آج کی خواتین کے لیے؟ میں اس سوال کی طرف بھی آتا ہوں, لیکن شاہ صاحب نے کچھ واقعات ایسے بیان کیے میرے دماغ میں بڑی تیزی سے واقعات آ رہے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے قبل امی عائشہ نے خواب دیکھا کہ میرے حجرے میں 3 چاند اترے ہیں, میرے حجرے میں 3 چاند اترے ہیں. تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ان کے حجرے میں بنی نا, تو ابو بکر نے کہہ دیا تھا تیرے خواب کی تعبیر پوری ہو گئی ہے, پہلا چاند تیرے حجرے میں غروب ہو گیا ہے, باقی 2 کا انتظار کر. اور وہ باقی 2 وہ خود نکلے, ایک حضرت ابو بکر تھے, اور پھر امی عائشہ نے جو تیسری جگہ تھی نا, یہ بھی دیکھیں اثار, قربانی, امت کے لیے کتنی بڑی قربانی دی. امی عائشہ کہتی ہیں اللہ کی قسم تیسری جگہ میں نے اپنے لیے رکھی ہوئی تھی. تو عمر کا قاصد آیا, اور حضرت عمر نے پتا کیا وصیت کی تھی کہ امی عائشہ کے حجرے کے بعد میری میت رکھ دینا, لیکن ان کے اوپر دباؤ نہ ڈالنا, ان کو مجبور نہ کرنا کہ مجھے یہاں دفن کرنا, صرف اجازت مانگنا, اگر اجازت دیں تو دفن کر دینا, ورنہ باہر بقیع میں دفن کر دینا. تو امی عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ کی قسم عمر کی احسانات جو اسلام کے اوپر تھے, اور عمر کی جو حیا, عمر کی وجہ سے جو پردے کی آیات, اور عمر کی غیرت کی وجہ سے اسلام کے اوپر جتنی نعمتیں نازل ہوئی, میں نے کہا عمر آپ کے لیے میں اپنی جگہ